अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश भी होंगे। और मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। तो आइए जी नावल शुरू करते हैं। नावल का नाम है अंतुल हयात और यह अंतुल हयात का सीज़न नंबर 2। और आज है इस नावल की 11वीं एपिसोड, यानी कि 11वीं किस्त बनती है आज। और इस नावल को लिखा है शहजादी भट्ट ने। तो आइए जी हम नावल का आगाज़ करते हैं और आगे देखते हैं कि क्या होता है इस नावल में। नावल बहुत अच्छा जा रहा है, आप ज़रूर पढ़ें, ज़रूर सुनें। ये नावल बहुत मज़े का है, मुझे तो बहुत मज़ा आ रहा है, मैं बहुत एंजॉय कर रही हूँ इस नावल को। तो जी, यहाँ पे हमने स्टॉप किया था। भीगी आंखों से मुस्कुराकर बलाच खानदादा के गले लग गई। तो अब हम आगे स्टार्ट करते हैं। मैं जानती हूँ आप भी उसे बहुत मिस कर रहे हैं, बस सफाक बने बैठे हैं, पर मुझसे सफाक नहीं बना जा रहा। रूप फिर से रोने लगी। तुम फिर से रोने लगी? अगर तुम चुप ना हुई तो मैं अपना फैसला बदल लूंगा। बलाज खानदादा ने जरा सख्त लहजे अपनाया। अच्छा, अब नहीं रोंगी, आप बस मेरी कल रूप से बात करवा देना। रूप ने जल्दी से मुंह साफ किया तो बलाज खानदादा ने गहरा सांस लेते उसे बाहों में उठाकर बेड पर लिटाया। खुद वो उसके सराहने बैठकर उसका सर थपकने लगा ताकि वो रिलैक्स होकर सो जाए। बलाज, रूप सो जाओ। बलाज खानदादा ने बिना उसकी बात सुने झुककर उसके माथे पर लब रखे तो रूप ने खुद को रिलैक्स करते आंखें बंद कर ली। बलाज खानदादा रूप से ज्यादा अपनी अरूप के लिए तड़प रहा था। बस वो जाहिर नहीं करवाता था, संग दिली का खोल चढ़ाए फिरता था, वरना उसका खुद का दिल करता था वो अरूप को वापस हवेली ले आए। पर जब बलाज खानदादा याद करता कि कैसे उसने उसका एतबार तोड़ा तो वो खामोश रह जाता। पर आज अरूप का भी जब्त जवाब दे चुका था। खुद को तो वो समझा लेता था, पर अरूप की हालत समझने वाली नहीं थी। अरूप लिखा हुआ है, मेरे ख्याल से यहाँ पे रूप की बात हो रही है। आज रूप का भी जब्त जवाब दे चुका था। खुद को तो वो समझा लेता था, पर रूप की हालत समझने वाली नहीं थी। बलाज खानदादा को उसके आगे हार माननी पड़ी। हारिब की न जाने रात के किस पहर आंख लगी। सुबह उसकी आंख खुली तो वो गायब दमागी से छत को घूरने लगा। जैसे ही उसका जहन बेदार हुआ वो झटके से उठा और बाएं जानिब फर्श पर नजर दौड़ाई, पर ना वहां अरूप थी ना उसका बिस्तर। हारिब का दिल जोर से धड़का। वो जल्दी से बेड से उठा और कमरे से बाहर निकलकर सहन में झांका तो अरूप चारपाई पर गुमसुम बैठी थी। सर पर दुपट्टा लेकर उसने बायां गाल तरीके से छुपा रखा था। उसे देखकर हारिब को सुकून सा मिला। शायद अरूप को कमरे में ना देखकर उसे डर महसूस हुआ कि वो कहीं उसे छोड़कर तो नहीं चली गई। हारिब ने गहरा सांस लिया और सहन में आकर अरूप के पास खड़ा हो गया। अरूप पता नहीं किन सोचों में गुम थी। उसे हारिब का आना महसूस ही नहीं हुआ। तभी किचन में जरीना निकली और अरूप के आगे नाश्ता रख दिया। लो बेटी, नाश्ता करो। जरीना ने प्यार से अरूप को बचकारा तो वो एकदम चौंकी। पर जैसे ही हारिब पर नजर गई उसके चेहरे पर खौफ से साया लहराया। कल रात के मनाजिर उसके दिमाग में घूमने लगे। अरूप की आंखों में आंसुओं से चुभन होने लगी। हारिब बड़े गौर से अरूप की तरफ देख रहा था। उसकी आंखों में खौफ और आंसू देखकर उसे जितनी तकलीफ हुई थी वही जानता था। नाश्ता शुरू करो बेटी। जरीना ने उसे नाश्ता ना करते देख फिर से कहा तो वो बेदिली से छोटे छोटे नवाले लेने लगी। अम्मा जी, मैं नहाकर आता हूँ, मेरा भी नाश्ता बना दे, फिर हमें कराची के लिए भी निकलना है। हारिब ने कहा और जाने के लिए पलटा, पर जरीना के अल्फाजों पर उसके कदम जम गए। जबकि हारिब के कराची जाने की बात पर अरूप के हाथ से नवाला छूट गया। तुम्हारे दादा साईं का हुक्म है, अरूप कराची नहीं जाएगी। जरीना की बात पर हारिब झटके से मुड़ा। क्यों? हारिब ने पूछा। जरीना से, पर वो देख अरूप की तरफ रहा था जो सर झुकाए आंसू पीने में मसरूफ थी। मुझे नहीं पता, बस तुम्हारे दादा साईं का हुक्म है तो चुपचाप मान लो। वैसे भी बच्ची इस हालत में अकेले कैसे रहेगी? वरीना वहां तक जा चुकी थी। हारिब को लगा वो कहेगी कि नहीं, इसे हारिब के साथ जाना है, उसे हारिब के पास रहना है, पर वो होंठ सिए बैठी थी। मतलब वो हारिब से इतनी खफा थी कि उसके साथ ना जाने पर उसे फर्क नहीं पड़ता था। अगर फर्क पड़ता तो वो बोलती, पर वो चुप थी। हारिब कुछ देर उसे संजीदगी से खड़ा देखता रहा, फिर झटके से मुड़ा और कमरे में आ गया। कमरे के बीचों बीच खड़े होकर हारिब ने चेहरा ऊपर करके आंखें बंद की और गहरे सांस लेने लगा। अरूप ने इससे बात करना तो दूर, उसकी तरफ देखना तक नहीं था। ये बात हारिब के दिल पर लगी थी। तो उसने अपना दायां हाथ आंखों के सामने किया, जिससे वो कल रात अरूप को अजियत दे चुका था। हारिब की आंखों से खून छलकने लगा। वो गुस्से से ड्रेसिंग टेबल के आगे बढ़ा और इसी
हाथ का मुक्का बनाकर पूरी कुव्वत से ड्रेसिंग मिरर पर मार दिया। शनाख्या की आवाज़ पर शीशा टूटा और हारिब का हाथ ज़ख्मी हो गया, जबकि शीशा टूटने की आवाज़ पर अरूब ने खौफ से कमरे की तरफ देखा। हारिब अरूब के लब फड़फड़ाए। वो झटके से उठी और भागकर कमरे में गई, तो ड्रेसिंग टेबल का शीशा टूटकर थोड़ा बहुत ज़मीन पर गिरा था। अरूब की नज़र हारिब के हाथ पर गई तो उसकी आंखें खौफ से मज़ीद फैली। हारिब के हाथ की पुश्त पर काँच के कुछ गर्चियाँ चुभ गई थीं। खून रवानी से निकलकर फर्श पर गिर रहा था। हारिब, अरूब भागकर हारिब की तरफ बढ़ी। तुम्हारे हाथ से खून। अरूब हारिब का हाथ अपने हाथों में लिया। हारिब की आंखें जब्त से सुर्ख हो रही थी। अरूब की बेरुखी पर आंसू बाहर आने को बचल रहे थे। खुद वो हर वक्त उससे मुंह मोड़े रखता था। अरूब की जरा सी बेरुखी उससे बर्दाश्त न हो सकी। अरूब को लगा चोट हारिब को लगी है, पर दर्द उसे महसूस हो रहा था। वो हारिब के हाथ से बहता खून देखकर फूट-फूट कर रोने लगी। हारिब संजीदगी से उसे रोता देखने लगा। तभी किरण और ज़रीना भी वहाँ आ गईं। हारिब पुत्र, क्या हुआ? ये चोट कैसे लगी? ज़रीना ने दिल पर हाथ रखते पूछा। खून रुक नहीं रहा था और हारिब ढीठ बना दर्द बर्दाश्त कर रहा था। किरण भी हारिब का हाथ देखकर सहम गई। अम्मा जी, बहुत दर्द हो रहा है, प्लीज डॉक्टर को बुला दे, अरूब ने रोते हुए कहा, जैसे दर्द हारिब को नहीं उसे हो रहा था। हारी बस स्टिल खड़ा अरूप को ही देखी जा रहा था। हाँ पुत्र, मैं तेरे दादा साईं को फ़ोन करती हूँ। किरण अपने दादा साईं को फ़ोन करके जल्दी बुला पुत्र। वरीना ने आखिरी अल्फाज किरण से कहे तो वो शॉक्ड कैफियत में सर हिलाकर फ़ोन करने चली गई। मैं कोई कपड़ा लाती हूँ ताकि खून रुक जाए। जरीना जल्दी से बाहर भागी। ये कैसे हुआ हारिब? अरूब ने हारिब के हाथ से अपने दुपट्टे से आहिस्ता आहिस्ता खून साफ किया। वो इतनी नरमी से खून साफ कर रही थी कि हारिब को तकलीफ ना हो। तुम पर हाथ उठाने की सजा मिली है मुझे। हारिब ने अरूब की हेजल गिरे आंखों में झांक कर कहा, जो रोने की वजह से सुर्ख हो गई थी। हारिब की बात पर अरूब ने बेयकीनी से हारिब की तरफ देखा। तुमने खुद को सजा दी? अरूब के मुंह से बेरब्त अल्फाज निकले। हाँ। हारिब के यक लफ्जी जवाब पर अरूब मजीद शॉक्ड हुई। क्यों? अरूब ने बेयकीनी से पूछा। आंखों से आंसू अब भी जारी थे। मैं तुम्हें मारने का सोच भी नहीं सकता। पता नहीं कल क्या हो गया मुझे। मैं तुम पर हाथ उठा गया। तुम्हारी आंखों में खुद के लिए खौफ और बेरुखी नहीं देख सकता। हारिब ने दूसरे हाथ से अरूब के आंसू नरमी से साफ किए। जरीना हारिब के हाथ पर बांधने के लिए कपड़ा लाई और उसके हाथ पर किरचियां चुभी थी। जरीना आहिस्ता आहिस्ता किरचियां निकालने लगी, जो आधी हारिब के हाथ में घुस चुकी थी और आधी बाहर की तरफ थी। किरण ने भी हशमत अली को फोन कर दिया था। वो अभी हवेली के लिए निकला ही था, रास्ते में ही उसे वापस लौटना पड़ा। अरूब शॉक्ड कैफियत में घड़ी खड़ी हारिब की तरफ देखने लगी। हारिब भी संजीदगी से अरूब की हेजल गिरे आंखों में देखने लगा। वो तो अरूब से मोहब्बत ही नहीं करता था, फिर उसे थप्पड़ मारकर हारिब ने खुद को सजा दी। उसे अरूब की तकलीफ से क्या गर्ज था? वो तो किरण से मोहब्बत करता था। अरूब हारिब की तरफ पुरसोच निगाहों से देख रही थी। मैं तुम पर हाथ उठाने का सोच भी नहीं सकता, और किसी और की वजह से तो बिल्कुल भी नहीं। मैंने तुम्हें 2 बार अदियत देकर बेसुकून हो गया था। कल तो तुम पर हाथ उठ गया। कैसे खुद को बख्श देता? तुम क्या जानो तुम हारिब के लिए क्या हो? हारिब और अरूब एक दूसरे की आंखों में देख रहे थे। अरूब ने नजरें फेर कर हारिब के हाथ की तरफ देखा, जिस पर जरीना कपड़ा बांध रही थी ताकि खून रुक जाए। फिर उसकी नजर फर्श पर गिरे खून पर गई, जिसे देखकर अरूब का दिल दहल गया। इससे मजीद खड़े रहना मुश्किल हो गया। वो तेज कदम लेती कमरे से निकल गई। हारिब ने मुस्कुराती आंखों से उसे जाते देखा। वो हारिब से खौफजदा जरूर हुई थी, पर वो आज भी हारिब से बेहद मोहब्बत करती थी। कभी तो हारिब का दर्द उससे बर्दाश्त नहीं हुआ था। हशमत अली हारिब को डॉक्टर के पास ले गया था। 1 घंटे बाद वो दोनों वापस आए तो हारिब के हाथ पर पट्टी बंधी थी। अरूब ने कमरे से टूटा कांच साफ कर दिया था। जरीना, हारिब पुत्र को कुछ खाने को दो, फिर आराम कर ले, और आज कराची मत जाना, कल चले जाना। हशमत अली ने आखिरी अल्फाज जरा सख्ती से कहे ताकि हारिब मान जाए। हारिब चुप ही रहा। हशमत अली सहन में ही बैठ गया। हारिब कमरे में जाकर बेड पर बैठकर अपने हाथ की तरफ देखने लगा। अरूब खामोशी से कमरे में आई और हारिब के आगे खाना रखकर पलटने लगी। जब हारिब की आवाज़ पर उसके चलते कदम रुक गए। हाथ में दर्द है, मैं खाना कैसे खाऊंगा? तुम खिला दो प्लीज। हारिब के लहजे में नरमी थी, जो आज पहली बार वो अरूब के लिए दर आई थी। अरूब कुछ सेकंड हारिब को सपाट नजरों से देखती रही। फिर हारिब के सामने बैठकर उसने नवाला तोड़ा और हारिब के मुंह के आगे किया। हारिब ने 1 सेकंड से पहले अरूब के हाथ से नवाला खाया। अरूब चुपचाप हारिब को खाना खिलाती रही, पर हारिब को उसकी चुप पर गुस्सा आ रहा था।
وہ چاہتا تھا پہلے کی طرح اروب اسے تنگ کرے، اسے ستائے، پر اروب خاموش تھی۔ غصہ ہو حارب نے اس کی چپ سے تنگ آ کر خود ہی بات شروع کی۔ خود کو سزا دے کر اگر تم سمجھتے ہو کہ میں کل رات کا تھپڑ بھول جاؤں گی تو تمہاری غلط فہمی ہے۔ اروب نے بنا حارب کی طرف دیکھے اس پارت انداز میں کہا، کیسے بھولو گی؟ حارب کی یہ کالی آنکھیں اروب کے خوبصورت چہرے کا طواف کر رہی تھی۔ میں نے ایک فیصلہ کیا ہے حارب، اروب نے سر اٹھا کر ازحد سنجیدگی سے کہا۔ کیسا فیصلہ؟ حارب اس کے لہجے پر ٹھٹکا تھا۔ تم کرن سے نکاح کر لو، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، میں تمہیں خوشی خوشی اجازت دیتی ہوں۔ اروب کی آواز میں ایک کرب کے ساتھ نمی تھی، پر اروب کی بات پر حارب کے چہرے کے تاثرات خود سخت ہو گئے۔ وہ اروب کی طرف سرد آنکھوں سے دیکھنے لگا۔ حارب کو چپ دیکھ کر اروب نے حارب کی طرف دیکھا، پر اس کے چہرے پر سختی دیکھ کر وہ نظریں پھیر گئی۔ میں چاہتی ہوں تمہیں تمہاری محبت ہو گیا؟ اروب کی بات کاٹ کر حارب نے سنجیدگی سے کہا تو اروب نے نہ سمجھی سے اس کی طرف دیکھا۔ میرا ناشتہ ہو گیا، مجھے آرام چاہیے، ہو سکے تو ایک کپ چائے دے دینا۔ حارب نے اس کی آنکھوں میں نہ سمجھی محسوس کرتے پھر سے بولا، اور اروب کے اٹھنے سے پہلے ہی حارب اٹھا اور بیڈ کی دوسری سائڈ جا کر کروٹ لے کر لیٹ گیا۔ اروب نے حارب کی پشت کو غصے سے دیکھا، پھر کھانے کی ٹرے اٹھا کر کمرے سے چلی گئی۔ بہت شوق ہے میرا دوسرا نکاح کروانے کا، تمہارے سارے شوق میں آج پورے کروں گا۔ حارب نے غصے سے جبڑے بھینجے۔ اروب کل تک اسے کرن سے بات کرتے بھی برداشت نہیں کر رہی تھی، اور آج اسے نکاح کے مشورے دے رہی تھی۔ یہ لڑکی مجھے پاگل کر رہی ہے، حارب نے بے بسی سے سوچا۔ اروب 10 منٹ بعد حارب کے لیے چائے کا کپ لے آئی۔ حارب چائے، اروب نے دھیمی آواز میں کہا۔ حارب جان بوجھ کر اس کی آمد محسوس کرتے آنکھیں موند گیا تھا۔ حارب چائے پی لے، اروب کے پکارنے پر ٹس سے مس نہ ہوتے دیکھ اروب پھر سے بولی، تو حارب نے آنکھیں کھول کر اروب کی طرف دیکھا۔ ہاتھ میں درد ہے، چائے کیسے پیوں گا؟ حارب نے اٹھ کر بیٹھتے معصومیت سے کہا۔ دوسرے ہاتھ سے پی لے۔ اروب نے چائے کا کپ بیڈ پر رکھا اور جانے لگی۔ اگر تم کمرے سے باہر گئی تو میں دوسرا ہاتھ بھی زخمی کر لوں گا۔ حارب کی دھمکی پر اروب حیرت سے مڑی۔ اگر وہ نہیں چاہتا تھا اروب کمرے سے جائے تو آرام سے کہہ دیتا، اس میں دھمکی کہاں سے آ گئی؟ میں تمہارے پاس بیٹھ کر کیا کروں گی؟ میری کوئی بات بری لگے گی پھر سے مجھ پر ہاتھ اٹھاؤ گے؟ اروب نے طنز کا تیر اچھالا جو نشانے پر لگا۔ تم ایک کام کرو، جتنے بھی تانے سوچ رکھے ہیں ایک ہی دفعہ مار دو، حارب نے غصے سے منہ پھلا کر کہا۔ تم نے بھی جتنی اذیت دینی ہے ایک ہی بار دے لو مجھے، اروب دو بدو بولی۔ میں نے اگر تم پر ہاتھ اٹھایا تو خود کو سزا بھی دی ہے، حارب نے جتانے والے انداز میں کہا۔ تم نے کیوں دی سزا خود کو؟ سزا دینے کا حق میرا تھا۔ حارب کو وہ بولتی پہلے والی اروب لگی۔ اچھا تو لو، کھڑا ہوں تمہارے سامنے، دے لو مجھے سزا۔ حارب بیٹھ سے اتر کر اروب کے روبرو کھڑا ہوا۔ جیسے تم نے مجھے تھپڑ مارا تھا میں بھی اسی طرح تمہیں تھپڑ مارنا چاہتی ہوں۔ اروب کے کہنے پر حارب کی سیٹی گم ہو گئی۔ وہ جانتی نظروں سے اروب کی طرف دیکھنے لگا کہ وہ سیریس ہے یا مذاق کر رہی ہے۔ کیا ہوا؟ چپ کیوں ہو؟ مرد ہو، اروب ہاتھ اٹھائے گی تو تمہاری مردانگی پر چوٹ لگے گی، تمہاری شان میں گستاخی ہوگی۔ اروب تو آج بدلہ لینے کے موڈ میں تھی۔ ایسی بات نہیں ہے، مجھے تھپڑ مار کر اگر تمہارا دماغ ٹھنڈا ہوتا ہے تو لو مار لو تھپڑ۔ حارب نے اپنا گال آگے کیا۔ نہیں حارب، مجھے کوئی شوق نہیں ہے تم سے بدلہ لینے کا، بس دکھ اس بات کا ہے تمہیں میری محبت نہیں دکھتی۔ اروب کی آنکھیں بھیگنے لگی، گلے میں آنسوؤں کا گولا اٹکا۔ اس کے آنسو دیکھ حارب کے دل کو کچھ ہوا۔ وہ بے خودی میں آگے بڑھا اور اروب کا چہرہ ہاتھوں کے پیالے میں تھام کر اس کے ہونٹوں پر جھک گیا۔ اروب نے حیرت سے آنکھیں پھاڑ کر حارب کی طرف دیکھا، جو آنکھیں بند کیے اس کے ہونٹوں پر اپنا لمس بکھیر رہا تھا۔ اروب اپنی جگہ جم گئی، آنکھوں میں آنسو بھی رک گئے۔ نہ وہ ہل پا رہی تھی نہ وہ حارب کو پیچھے کر پا رہی تھی۔ حارب کتنی ہی دیر اس کے گلابی ہونٹوں کے جام پیتا رہا۔ میرا ساتھ دو ورنہ اسی لمس میں سختی لے آؤں گا۔ حارب نے ہونٹ پیچھے کرتے بت بنی اروب کو دھمکی دی تو وہ ہوش کی دنیا میں واپس آئی۔ حارب پھر سے اس کی سانسیں پینے لگا۔ اروب اب بھی نہ ہلی تو حارب نے اس کے نچلے ہونٹ پر زور سے بائٹ کر دی۔ اروب کو اپنے ہونٹوں پر جلن محسوس ہوئی۔ اسے حارب کی دھمکی یاد آئی تو وہ ہلکا سا مسکرا کر حارب کے گلے میں باہیں ڈال کر اس کا ساتھ دینے لگی۔ آج صبح ہی گاؤں میں ایک مسئلہ ہو گیا تھا۔ بلاچ خان دادا جلد از جلد پنچایت میں طلب کیا گیا۔ بلاچ خان دادا کو بنا ناشتے کے ہی حویلی سے نکلنا پڑا۔ حشمت علی بھی حارب کی پٹی کروا کر پنچایت میں پہنچ گیا تھا۔ پنچایت شروع ہو چکی تھی۔ حشمت علی کو دیکھ کر بلاچ خان دادا کو اروب کا خیال آیا۔ اس نے آج اروب سے بات کروانی تھی۔
پر آج پنچایت میں مسئلہ سنگین تھا، اس لیے بلاج خان زادہ نے سوچا وہ بعد میں حویلی جا کر حشمت علی سے کہہ کر اروپ کی بات روپ سے کروا دے۔ اندر ہی اندر وہ خود بھی اروپ کو دیکھنے کے لیے تڑپ رہا تھا۔ وہ خود بھی چاہتا تھا کہ اروپ کی خیریت معلوم ہو جائے۔ روپ کو بھی صبح بلاج خان زادہ نے جانے سے پہلے تھوڑی سی بات بتا دی تھی، جیسے پنچایت جلدی جانا پڑ رہا ہے۔ روپ بھی خاموشی سے بلاج خان زادہ کے لوٹنے کا انتظار کرنے لگی تاکہ جلدی اروپ سے بات ہو سکے۔ یا اللہ میری اروپ کو ڈھیروں خوشیاں دینا، آمین۔ روپ نے دل ہی دل میں دعا کی۔ حویلی میں سب نے ناشتہ کر لیا تھا۔ بلاج خان زادہ نے فون کر کے بہروز خان زادہ اور مصطفیٰ کو بھی پنچایت میں بلا لیا تھا۔ وہ پنچایت کا مسئلہ سن کر ان دونوں کی رائے لینا چاہتا تھا۔ آخر کو مستقبل میں ان دونوں میں سے کسی ایک نے گدی سنبھالنی تھی۔ حارث نے اروپ کے ہونٹوں سے ہونٹ ہٹائے تو وہ دونوں ایک دوسرے کے ماتھے پر ماتھا ٹکائے گہرے سانس لینے لگے۔ ان دونوں کی سانسیں آپس میں ٹکرا رہی تھی۔ دروازہ لاک کر کے آؤ، حارث نے گہرے سانس لیتے کہا تو اروپ سانس لینا ہی بھول گئی۔ کیا مطلب؟ اروپ کا دل بری طرح دھڑکا۔ مطلب دروازہ لاک کر دو، حارث نے اپنی ہنسی دباتے کہا۔ کیوں؟ اروپ نے ہیزل گرے آنکھوں کو بڑا کر کے پوچھا۔ کیونکہ مجھے تمہارے ساتھ بیڈ پر مستیاں کرنی ہیں، حارث نے اروپ کے کان میں جھک کر سرگوشی کرتے کہا۔ اروپ کا چہرہ شرم سے اناری ہو گیا۔ دل جو پہلے ہی بے قابو ہو رہا تھا اچھل کر باہر آنے کو بےتاب ہوا۔ وہ اچھے بچوں کی طرح سر ہلا کر دروازے کی طرف بڑھی۔ جیسے ہی اروپ لاک کر کے پلٹی، حارث کے چوڑے برہنہ سینے سے ٹکرائی۔ اروپ حارث کو بنا شرٹ کے دیکھ شرم سے نظریں جھکا گئی۔ اس نے شرٹ قاب اتاری۔ اروپ نے شرم سے ہونٹ کاٹتے سوچا، جب تم دروازہ لاک کرنے کے لیے پلٹی میں نے تبھی اپنی شرٹ اتار لی۔ حارث نے اروپ کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے مزید اپنے ساتھ لگایا۔ حارث کیا کرنے والے ہو؟ اروپ کی گھبراہٹ اور معصومیت عروج پر تھی۔ تمہیں بہکانے والا ہوں، دو جسموں کو ایک جان کرنے والا ہوں، تم میں خود کو سمانے والا ہوں، تمہارے جسم پر خود کی چھاپ چھوڑنے والا ہوں، حارث نے اروپ کی ددھیا گردن میں منہ چھپائے گمبھیر آواز میں کہا تو اروپ کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ دوڑ گئی۔ لیکن یہ سب تو رات کو کرتے ہیں نا، ابھی کوئی آ گیا تو؟ اروپ نے بمشکل تھوک نکلا۔ آنے دو، تم بس مجھ پر فوکس کرو، حارث نے اروپ کے ہونٹوں پر گستاخی کرتے کہا تو اروپ کے چہرے پر حارث کی محبت کے رنگ بکھر گئے۔ حارث نے اروپ کا دوپٹہ اتار کر اسٹڈی ٹیبل کی طرف اچھالا، پھر اروپ کو باہوں میں اٹھا کر بیڈ پر لے آیا۔ حارث مجھے بہت شرم آ رہی ہے۔ حارث اروپ کے ساتھ لیٹ کر اس کی دھڑکنوں کو ہاتھ سے چھونے ہی والا تھا جب اروپ نے اس کا ہاتھ روکتے آنکھیں جھپکا کر کہا، ریئلی؟ جب خود مجھے کس کیا تھا تب شرم نہیں آئی تھی؟ جب پرسوں مجھے معنی خیز آنکھ ماری تھی تب شرم نہیں آئی تھی؟ جب میرے اوپر چڑھ کر سوئی تھی تب تمہیں شرم نہیں آئی تھی؟ حارث نے اروپ کے گال پر زور سے بائٹ کرتے کہا، میں تو بس تمہیں بتا رہی تھی، تم تو اس سچویشن میں بھی تانے دینے لگے۔ اروپ نے کیوٹ سا منہ بنا کر کہا تو حارث کو اس پر بے حد پیار آیا۔ وہ بہکتے ہوئے اروپ کی شہرک پر اپنے ہونٹ رکھ گیا۔ اروپ جی جان سے کانپ اٹھی۔ آہستہ آہستہ حارث اس کی گردن سے ہوتا اروپ کی دھڑکنوں کو چومنے لگا۔ جانتی ہوں مجھے تمہارے شولڈر کٹ بال بہت برے لگتے ہیں۔ حارث نے سر اٹھا کر ہلکا سا مسکرا کر کہا، کیوں؟ اتنے پیارے تو ہیں۔ اروپ نے جلدی سے کہا، ہاں پہلے پیارے نہیں لگتے تھے پر اب بہت پیارے لگتے ہیں۔ حارث نے مدہوش ہوتے کہا، سچ؟ اروپ نے خوشی سے پوچھا۔ میری پرکٹی بدتمیز، حارث نے اروپ کے بالوں کو سائڈ سے ذرا سا کھینچ کر کہا۔ پرکٹی بدتمیز؟ یہ کون ہے؟ اروپ حارث کے چہرے کو محبت سے دیکھنے لگی۔ وہ آج اروپ کو بہت پیارا لگ رہا تھا، یا پھر وہ اروپ پر محبت جتا رہا تھا اسی لیے وہ اسے پیارا لگ رہا تھا۔ جب تم مجھ سے بدتمیزی کرتی تھی تو میں تمہیں دل میں پرکٹی بدتمیز کہتا تھا، حارث نے بھی معصومیت سے کہا تو اروپ کے چہرے کے زاویے بگڑ گئے۔ جب تم بدتمیزی کرتے تھے میں تو تمہارا کوئی الٹا نام نہیں ڈالا۔ اروپ نے روٹھے ہوئے انداز میں کہا، یہ تم کیا ہوتا ہے؟ شوہر ہوں تمہارا، مجھے آپ کہہ کر بولا کرو، حارث نے تحکم بھرے انداز میں کہا۔ پہلے شوہر بن کر تو دکھاؤ، اروپ نے حارث کے گلے میں باہیں ڈال کر شرارت سے کہا تو حارث کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ وہ اروپ کے ہونٹوں پر جھک گیا۔ آہستہ آہستہ وہ خود کو اور اروپ کو ہر پردے سے آزاد کر گیا۔ حارث نے اروپ کے ساتھ بہت نرمی برتی تھی۔ وہ جانتا تھا اس کی نازک بیوی اس کی شدتیں نہیں سہ پائے گی۔ آج وہ اروپ کی ہر غلطی، یہاں تک کہ اس کا حارث پر لگایا گیا الزام بھی بھول گیا تھا۔ وہ حارث جو کل کرن سے کہہ رہا تھا محبت کرتا ہوں، اس کا مطلب یہ تو نہیں اس کی ہر غلطی معاف کر دوں۔ آج حارث اس کی غلطیاں نہ صرف معاف بلکہ بھول گیا تھا۔ اسے یاد تھا تو فقط اتنا کہ وہ اروپ سے بے حد محبت کرتا ہے اور اس سے مزید دور نہیں رہ سکتا۔
कल रात अरूप को मारे जाने वाले थप्पड़ पर वो खुद भी बहुत तड़पा था। अरूप तो पहले ही हारिब के इश्क में पूर-पूर डूबी थी। आज भी वो पूरे दिल से उसे अपना आप सौंप गई थी। हारिब बस कर दें, अब थकते नहीं क्या? अभी हारिब नरमी बरत रहा था तो अरूप का ये हाल था। अगर वो उस पर अपनी शिद्दत निछावर करता तब तो उसने मर ही जाना था। अभी तो शुरुआत है मेरी जान। हारिब ने अरूप के साथ लेटते गहरे सांस लेते कहा, नहीं अब बस। अरूप ने बच्चों की तरह जिद करते कहा और हारिब के सीने पर सर रखकर लेट गई। ठीक है, फिर रात को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। हारिब ने उसे खुद में भींच कर कहा, एक बात पूछूं? अरूप ने हारिब के बरहन्ना सीने पर उंगलियां फेरते कहा, पूछो। हारिब ने अरूप के चेहरे से बाल हटाए, आप तो किरण से मोहब्बत करते हो ना, तो फिर मेरे साथ? अरूप की बात मुकम्मल होने से पहले ही हारिब ने उसे झटके से अपने नीचे गिराया और खुद उस पर साया फगन हुआ। आज के बाद तुम अरूब आज के बाद तुम किरण का नाम मेरे नाम के साथ नहीं लोगी। हारिम ने अरूब का जबड़ा दबोचकर सख्त लहजे में कहा, अच्छा ठीक है, मैं तो बस ऐसे ही पूछ रही थी। अरूब जल्दी से बोली, कहीं हारिब का प्यार भरा मूड गुस्से में न बदल जाए। गुड, अब उठो और नहा लो, हारिब ने साइड पर लेटते कहा। अरूब उठकर बैठी और अपने आप को कंफर्टर से ढांपा। नजरें फर्श पर गईं तो उसके और हारिब के कपड़े फर्श पर पड़े थे। हारिब, मैं कौन से कपड़े पहनूं? अरूब ने परेशानी से कहा तो हारिब भी सोच में पड़ गया। तुम नहाओ, मैं अम्मा जी से कोई सूट लेकर आता हूँ। हारिब ने अपनी जीन्स पहनी, फिर फर्श से शर्ट उठाकर पहनी। अरूब उसे देखकर शर्म से सुर्ख पड़ती जा रही थी। अब जाओ भी, फिर भी दरवाजा खोल पाऊंगा ना? हारिब ने घूर कर कहा तो अरूब फौरन सर हिलाकर वॉशरूम में भाग गई। हारिब जरीना से अरूब के लिए एक जोड़ा ले आया। दरवाजा फिर से लॉक करते उसने अरूब के लिए लाया हुआ सूट बेड पर रखा और खुद उसका इंतजार करने लगा। हारिब, कपड़े। 10 मिनट बाद अरूब ने हाथ बाहर निकालकर हारिब को आवाज लगाई तो हारिब मुस्कुराकर कपड़े पकड़ाता वॉशरूम की तरफ बढ़ा। कपड़े तो नहीं मिले अरूब। हारिब ने मुस्कुराहट दबाते कहा, ओह अब क्या करें, मैं क्या पहनूं? अरूब ने वॉशरूम के अंदर से ही कहा, एक काम करो, जैसे इस दिन टॉवल लपेट कर निकली थी आज भी आ जाओ। हारिब ने शरारत से कहा, ये आप क्या कह रहे हैं हारिब? मैं टॉवल के साथ पूरे घर में तो नहीं घूम सकती ना? अरूब ने झंझलाकर कहा, अच्छा यार कमरे में तो आओ। हारिब ने जरा गुस्से से कहा ताकि अरूब बाहर आ जाए और ऐसा ही हुआ। अरूब टॉवल लपेटकर बाहर आ गई। अरूब जैसे ही वॉशरूम से निकली उसने टॉवल लपेट रखा था। हारिब ने उसे सर से लेकर पांव तक देखा। शोल्डर कट बालों से पानी टपक रहा था। भीगे होंठ बालों का पानी टपक कर बरहन्ना कंधों पर गिर रहा था। गोरे दुधिया बाजू उसका गीला सरापा क्यामत ढा रहा था। सफेद टॉवल में उसका सफेद रंग मजीद निखर रहा था। हारिब को यकटक देखता पाकर अरूब ने शर्म से होंठ काटते गीले शोल्डर कट बाल कानों के पीछे अड़े से थे। हारिब को होश ही कब रहा था, उसकी खूबसूरत रनाइयों में खो गया था। अरूब हिचकिचाकर खुद ही 2 कदम बढ़ी। हारिब, मैं क्या पहनूं? अरूब ने एक हाथ से अपनी धड़कनों के मकाम से टॉवल पकड़ रखा था। अरूब के मतवज्जा करने पर हारिब होश में आया और मुस्कुराकर अरूब की तरफ देखने लगा। ये लो, अम्मा जी से लाया हूँ। हारिब ने ग्रे ब्लैक कलर का सिंपल सा सूट अरूब की जानिब बढ़ाया। आपने झूठ क्यों बोला? अरूब ने हारिब के हाथ से सूट लेते कहा, तुम्हें टॉवल में देखने के लिए। हारिब ने शरारत से कहा, उस दिन देखा तो था और मेरी इंसल्ट भी की थी। अरूब कहकर कपड़े लिया हारिब की साइड से गुजर कर बेड की जानिब बढ़ी। हारिब भी गहरी मुस्कुराहट लिया अरूब के पीछे गया और इसे पीछे से हक कर लिया। तुम टॉवल में बहुत खूबसूरत लगती हो। हारिब ने अरूब के बरहन्ना कंधे पर अपने पुरहिद्दत होंठ रखे। अच्छा आप छोड़े ना, आप भी फ्रेश हो जाएं, फिर कुछ खाते हैं, मुझे बहुत भूख लगी है। अरूब ने जान छुड़ानी चाहिए, मैं कैसे नहाऊं? हाथ पर पट्टी बंधी है, तुम हेल्प कर दोगी? हारिब ने मुस्कुराहट दबाए शरारत से कहा, सुबह ये कारनामा करने से पहले सोचना चाहिए था ना, तब तो हीरो बनने की पड़ी थी। अरूब ने साफ हरी झंडी दिखाई तो हारिब का छत फाड़ कहका पूरे कमरे में गूंजा। बस 5 मिनट में आया। और हारिब अरूब की गाल पर प्यारा सा किस करके अपने कपड़े अलमारी से निकालकर वॉशरूम चला गया। उसके जाते ही अरूब ने कपड़े पहने और ड्रेसिंग टेबल के आगे खड़ी हो गई। ड्रेसिंग टेबल का मिरर टूटा हुआ था, कहीं जगह पर मिरर सलामत था। अरूब ने इसी बचे हुए मिरर में अपना आँख से देखकर हेयर ब्रश उठाया और अपने शोल्डर कट गीले बालों में करने लगी। वो खोए हुए अंदाज में बाल ब्रश कर रही थी। सोचों का मरकज अभी कुछ देर पहले वाले लम्हात थे जो इसने हारिब की संगत में गुजारे थे। हारिब की कुर्बत याद करते अरूब के चेहरे पर हया की लाली बिखरी। हारिब ने उसे बड़े प्यार से छुआ था।
جیسے وہ کوئی کانچ کی گڑیا ہو، پر اس دوران وہ عروب کی دھڑکنوں پر اپنے ہونٹوں سے مہرے لگانا نہیں بھولا تھا۔ کل رات والے حارب میں اور اب والے حارب میں بہت فرق تھا، پر عروب کو ابھی والا حارب چاہیے تھا جو اس پر پیار محبت جتاتا رہا تھا۔ وہ اسی پیار کی تو بھوکی تھی۔ عروب کو زندگی میں پیار کی کمی نہیں تھی، اسے ہر رشتے سے توجہ اور بھرپور پیار ملا، پر حارب وہ پہلا انسان تھا جس کے پیار کی طلب عروب نے خود کی تھی، جس کی توجہ اور محبت کی اسے بھوک تھی۔ آج حارب نے اس پر اپنی محبت کی بارش کر کے اسے پور پور بھگو دیا تھا۔ عروب انہی سوچوں میں گم تھی جب حارب واش روم سے نکلا۔ عروب اپنی جگہ اسٹل کھڑی رہی۔ حارب لمحے کے 1000ویں حصے میں سمجھ گیا وہ اسے ہی سوچ رہی ہے۔ حارب گہری مسکراہٹ لیے عروب کے پیچھے کھڑا ہوا اور اسے باہوں میں بھر لیا۔ عروب اس کے لمس سے ایک دم چپ گئی۔ حارب ڈرا دیا، عروب نے کیوٹ سا منہ بنا کر کہا۔ میری بیوی ہو کر ڈرتی ہو؟ حارب نے عروب کے بالوں میں منہ چھپائے کہا۔ اس کے بالوں سے اٹھتی بھینی بھینی مہک اسے مدہوش کرنے لگی۔ کیوں آپ کی بیوی کو ڈرپوک نہیں ہونا چاہیے؟ عروب نے حارب کی طرف رخ موڑ کر کہا۔ بالکل، اور میں جانتا ہوں تم ذرا بھی ڈرپوک نہیں ہو۔ حارب نے اس کی ناک کھینچی۔ حارب اب بہت تیز ہے۔ عروب نے اپنی ناک سے ہلائی تو حارب کے ہونٹ مسکراہٹ میں بدلے۔ وہ عروب کی طرف محبت پاش نظروں سے دیکھنے لگا۔ مجھے چھوڑ کر تو نہیں جاؤ گی؟ حارب ایک دم سنجیدہ ہوا۔ عروب بھی ایک دم حیرت سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ شاید اسے حارب سے اس سوال کی توقع نہیں تھی۔ نہیں، میں کیوں چھوڑ کر جاؤں گی؟ عروب حارب کے سینے سے لگ گئی۔ وہ خود اس سے دور جانے سے ڈرتی تھی۔ وہ بھلا اسے چھوڑ کر کیوں جانے لگی؟ اگر تم مجھے چھوڑ کر گئی تو یاد رکھنا عروب، میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گا۔ اس بار تو حارب تمہارے لیے نرم پڑ گیا، لیکن اگر تم مجھ سے دور ہوئی تو ساری زندگی میری شکل دیکھنے کے لیے ترسو گی، یاد رکھنا۔ حارب کا لہجہ سنجیدہ اور سرد تھا۔ اس کی بات پر عروب کا دل بری طرح کانپا۔ حارب، آپ ایسی باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ میں آپ کو کبھی بھی چھوڑ کر نہیں جاؤں گی، پلیز ایسی باتیں مت کریں۔ عروب نے سر اٹھا کر پر یقین لہجے میں کہا، میں تمہیں جیسے بھی رکھوں، جن حالات میں رکھوں، میرے ساتھ رہ لوگی نا؟ حارب نے عروب کی ہیزل گرے آنکھوں میں جھانک کر پوچھا۔ میں رہ لوں گی، لیکن ایک شرط پر۔ عروب نے حارب کے گلے میں باہیں ڈال کر لاڈ سے کہا۔ کیسی شرط؟ حارب نے بھویں سے کیڑ کر پوچھا۔ آپ مجھے روز پیار کریں گے اور بہت سارا کریں گے۔ عروب نے بچوں کی طرح باہیں کھول کر کہا تو حارب اس کی حرکت پر مسکرا دیا۔ پکا؟ حارب نے ایک آنکھ ونک کرتے کہا۔ ہاں جی، پکا۔ عروب نے حارب کے گال پر ہونٹ رکھے تو حارب کو اس کی ادا بے حد پیاری لگی۔ یہ کس بہت پیاری تھی، روز ملے گی؟ حارب نے فرمائش کی۔ اوکے، ڈن۔ عروب نے گال پر انگلی رکھتے سوچا، پھر مان گئی۔ حارب نے ہنس کر اسے خود میں بھینچ لیا۔ بلاج خاندادہ، بہروز خاندادہ اور مصطفیٰ پنجائت سے لوٹے تھے۔ وہ سیدھا لانج میں ہی بیٹھ گئے تھے۔ ملازمہ نے ان کو پانی دیا، پھر چائے کے ساتھ لوازمات بھی پیش کیے۔ تبھی وہاں روب، عبادت اور مہر بھی آ گئے۔ روب بلاج خاندادہ کے ساتھ ڈبل صوفے پر بیٹھ گئی اور بلاج خاندادہ کے اشارے پر اسے چائے بنا کر دی۔ مصطفیٰ نے مہر کو دیکھ کر ہونٹوں سے فلائنگ کس اچالی تو مہر کی نظریں شرم سے جھک گئی۔ عبادت بہروز خاندادہ کو چائے دے کر اس کے ساتھ ہی بیٹھ گئی۔ مصطفیٰ خان، ٹکٹ کب کروا رہے ہو؟ بلاج خاندادہ نے چائے کا سپ لیتے کہا، پر اس کی بات پر جہاں مہر کے چہرے پر سایہ لہرایا تھا، خود مصطفیٰ کو چائے پیتے زبردست اچھو لگا تھا۔ بہروز خاندادہ نے اپنی ہنسی پر بمشکل قابو پایا۔ مہر نے ٹشو باکس پکڑ کر غصے سے مصطفیٰ کی طرف بڑھایا تو اس نے ڈرتے ڈرتے مہر کی طرف دیکھا، جو آنکھوں میں بلا کا غصہ لیے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ مصطفیٰ نے جلدی سے نظروں کا زاویہ بدلا اور ٹشو سے اپنے ہونٹ صاف کیے۔ بڑے پاپا، میں سوچ رہا تھا لندن اکیلے کیسے رہوں گا؟ مصطفیٰ کے منہ سے بے ربط الفاظ نکلے۔ بلاج خاندادہ پل میں سمجھ گیا وہ اب لندن نہیں جانا چاہتا، اور وجہ بھی وہ خوب سمجھ گیا تھا۔ تم بچے تھوڑی نہ ہو، مجھے لگتا ہے تمہیں جانا چاہیے، کیونکہ نہ تو تم رخصتی کے لیے راضی ہو، نہ ہی گدی سنبھالنے کے لیے۔ میرے خیال سے تم 2 سال لندن رہ آؤ۔ بلاج خاندادہ نے ہنسی دبائے شرارت سے کہا، پر اس کی بات پر مہر سیریس ہو چکی تھی۔ وہاں بیٹھے سبھی بلاج خاندادہ کی آنکھوں میں شرارت دیکھ چکے تھے، سوائے مصطفیٰ اور مہر کے۔ جی، مصطفیٰ بس اتنا ہی کہہ سکا۔ مہر آنسو پیتی چپکے سے اٹھی اور واک آؤٹ کر گئی۔ مصطفیٰ نے اسے بے بسی سے دیکھا۔ مذاق کر رہا ہوں، جیسے تمہاری مرضی۔ تم نہیں جانا چاہتے، مجھے سن کر خوشی ہوئی۔ میں خود نہیں چاہتا تم لندن جاؤ۔ بلاج خاندادہ نے کہہ کر مصطفیٰ کو ہلکا پھلکا کر دیا۔ مصطفیٰ نے تشخر بھرا سانس لیا اور اٹھ کر اپنی روٹھی حسینہ کو منانے چلا گیا۔
बलाज खानदादा ने टेबल से मोबाइल उठाया और हशमत अली को फ़ोन करके हवेली के अंदर आने की इजाज़त दी। रूप को दिल ही दिल में अरूप से बात करने की खुशी हुई। उस रात के बाद आज हशमत अली हवेली के अंदर आया था, वरना बलाज खानदादा का लहजा लिए दिए वाला ही हो गया था। अस्सलाम वालेकुम सरदार साईं। हशमत अली ने सर झुकाए हाथ बांध कर सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम। बलाज खानज़ादा ने खड़े होते कहा, आपकी सरदारनी जी और मैं आपके घर आना चाहते हैं, अरूप से मिलने के लिए। बलाज खानज़ादा के अल्फाजों ने रूप समेत बहरोज़ खानज़ादा, इबादत और हशमत अली को भी हैरान कर दिया। रूप को लगा था बलाज खानज़ादा उसकी फ़ोन पर बात करवा कर तनख्वाह देगा, पर वो खुद भी रूप के साथ अरूप से मिलने जाना चाहता था। हुक्म साईं, आप जब चाहें तशरीफ़ ले आएं। हशमत अली को खुशी हुई थी कि बलाज खानज़ादा का गुस्सा और नाराज़गी रूप के लिए ख़त्म हो गया है। ठीक है, गाड़ी निकालो, हम 10 मिनट में आते हैं। बलाज खानज़ादा ने हुक्म दिया तो हशमत अली फ़ौरन बाहर भागा। रूप अभी भी शॉक्ड कैफियत में बैठी थी। क्या हुआ, बेटी से मिलना नहीं है? बलाज खानज़ादा ने मुस्कुराकर कहा तो रूप शॉक्ड कैफियत से निकलकर जल्दी से खड़ी हो गई। जाना है? रूप ने जल्दी से कहा। आ जाओ बाहर। बलाज खानज़ादा कहकर बाहर चला गया। मामा, ये अचानक काया कैसे पलट गई? बहरोज़ खानज़ादा ने हैरत और खुशी के मिले जुले तासुरात से पूछा। हाँ, पलटी तो है, पर अच्छी वाली काया पलटी है, रूप ने मुस्कुराकर कहा और मुलाज़मत से कहकर कमरे से चादर मंगवाई। सारे रास्ते रूप अरूप के मुतालिक ही सोचती रही। ऐसा लग रहा था वो सदियों बाद अपनी बेटी से मिलने जा रही है। हशमत अली हारिब को फ़ोन करके बलाज खानज़ादा और रूप के आने की इत्तला देना चाहता था, पर बलाज खानज़ादा ने उसे रोक दिया। वो रूप को सरप्राइज़ देना चाहता था। किरण ने अपना सामान पैक कर लिया था। वो सुबह ही हशमत अली से इजाज़त ले चुकी थी। हशमत अली ने उसे अरूब और हारिब के साथ ही निकलने के लिए बोला था, पर हारिब के हाथ की चोट की वजह से हशमत अली ने इन्हें कल कराची के लिए निकलने को कहा। किरण का सामान देखकर ज़रीना ने उसे कहा कि वो भी कल चली जाए, पर किरण ने नरमी से मना कर दिया और कहा कि वो कल जाए या आज क्या फ़र्क पड़ता है। ज़रीना ने हारिब से कहा कि वो किरण को बस अड्डे तक छोड़ आए। हारिब उसे छोड़ने चला गया था। इस वक्त घर में बस ज़रीना और अरूब थी। ज़रीना किचन में रात के खाने की तैयारी कर रही थी, जबकि अरूब बाहर सेन में बैठी हारिब के ख्यालों में गुम थी। जब बाहर गाड़ियों के रुकने की आवाज़ पर वो चौंक गई। आइए साईं, दरवाज़ा खुला ही था। हशमत अली पहले खुद अंदर आया, फिर बलाज खानज़ादा और रूप के लिए उनकी खिदमत में खड़ा हो गया। ज़रीना, अरूप बेटी देखो कौन आया है। बलाज खानज़ादा और रूप आगे पीछे घर में दाखिल हुए। बलाज खानज़ादा और रूप ने घर को दरवाजे में ही खड़े होकर घर का जायजा लिया। घर छोटा था पर नफासत का मुंह बोलता सबूत था। अरूप की नजरें जैसे ही दरवाजे पर उठी, वो हैरत ज़दा ही खड़ी हो गई। आंखों से आंसू निकलकर गालों पर फिसले। उसी पल बलाज खानज़ादा और रूप की नज़र भी सामने खड़ी अरूप पर गई। बलाज खानज़ादा ने मुस्कुराकर बाहें वाह की तो अरूप आंसुओं से भरी आंखों से बलाज खानज़ादा की तरफ देखने लगी। रूप की आंखों से भी अश्क बहे। बाबा, अरूप भागकर बलाज खानज़ादा के सीने से लगी और फुट फुट कर रोने लगी। वो दोनों बाप बेटी कितनी ही देर यूं ही खड़े रहे। अरूप बलाज खानज़ादा के साथ लगी सिसकती रही। बलाज खानज़ादा ने आंखें बंद करके अपने मुड़ते आंसू पीछे धकेले। बाबा, बाबा, मैंने आपको बहुत मिस किया। अरूप ने सर उठाकर तड़पते हुए कहा तो बलाज खानज़ादा ने भीगी आंखों से मुस्कुराकर अरूप के माथे पर बोसा दिया। अरूप, रूप ने मोहब्बत से पुकारा तो अरूप बलाज खानज़ादा से अलग होती रूप के गले लगी। वो दोनों माँ बेटी ज़ारों के तार रोने लगी। अरूप मेरी बच्ची, मेरी जान। रूप ने अरूप का चेहरा हाथों के प्याले में भरकर बोसे दिए। हशमत अली उन्हें देखकर नम आंखों से मुस्कुराया। जरीना भी आवाज़ें सुनकर किचन से निकल आई। मामा, बाबा, मैंने आपको बहुत मिस किया। पता है, मुझे यकीन था कि आप मुझसे मिलने ज़रूर आएँगे। अरूप ने इन दोनों की तरफ देखते रोते हुए कहा, हमने भी तुम्हें बहुत याद किया, तो तुम्हारे बाबा ने भी। रूप ने आखिरी अल्फाज बलाज खानज़ादा की तरफ देख कर कहे, तो बलाज खानज़ादा ने अरूप की तरफ देखते आंखों से हामी भरी। साईं, अंदर तशरीफ़ लाएं। हशमत अली ने मौका देखते कहा। हाँ, अंदर तो आए। अरूप ने रूप का हाथ खींचा तो रूप और बलाज सहन में लगी चारपाई पर बैठ गए। ज़रीना ने बलाज खानज़ादा और रूप को सलाम किया। मामा, ये अम्मा जी हैं, हारिब की दादो। अरूप रूप के साथ चिपक कर बैठ गई और ज़रीना का तारुफ करवाने लगी। अरूप के तारुफ करवाने पर रूप ने खुशदिली से मुस्कुराकर ज़रीना की तरफ देखा। ज़रीना, चाय का बंदोबस्त करो। हशमत अली ने कहा। नहीं, हम चाय पीकर आए हैं, बस अरूप से मिलने आए थे।
बलाज खानज़ादा ने सहूलत से इनकार कर दिया। तुम बताओ सब ठीक है और हारिब कहाँ है? रूप ने इधर-उधर देखते पूछा। बलाज खानज़ादा अरूब की तरफ ही देख रहा था। तभी उसकी नज़र अरूब के बाएं गाल पर टिक गई। बलाज खानज़ादा को अरूब के गाल पर निशान महसूस हुआ। सब ठीक है मामा? और हारिब किसी काम से गए हैं, बस आने वाले हैं। वो भी आपको देखकर बहुत खुश होंगे। अरूब ने खुशी से चहकते कहा। तभी ज़रीना उनके लिए चाय बना लाई। अरूब तुम्हारे गाल पर निशान कैसा है? बलाज खानज़ादा ने अरूब की तरफ खोजती नज़रों से देखा। अरूब एकदम ठटक गई, जबकि उसकी बात पर हशमत अली और ज़रीना ने भी एक साथ अरूब की तरफ देखा, जिसके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ रही थी। रूप ने भी अरूब की तरफ जांचती नज़रों से देखा। वह अरूब के करीब बैठी थी, इसलिए नज़र पड़ते ही रूप समझ गई अरूब के गाल पर थप्पड़ का निशान है। रूप ने हैरत से पहले अरूब फिर बलाज खानज़ादा की तरफ देखा। वो बाबा एलर्जी हो गई है, अरूब ने थूक निगलते कहा, पर उसके लहजे की लड़खड़ाहट बलाज खानज़ादा को अच्छी खासी महसूस हो गई थी। हशमत अली ने भी सवालिया नज़रों से ज़रीना की तरफ देखा, शायद उसे पता हो, पर ज़रीना भी लाइलम थी। हारिब ने हाथ उठाया तुम पर? बलाज खानज़ादा का लहजा पल में सख्त हुआ, लेकिन उसकी बात पर हशमत अली और ज़रीना हैरत से गंग रह गए। रूप ने सवालिया नज़रों से अरूब की तरफ देखा, जिसकी ज़ुबान तालू से चिपक गई थी। नहीं बाबा, वो क्यों मुझ पर हाथ उठाने लगे? अरूब की समझ में नहीं आ रहा था वो कैसे बलाज खानज़ादा को यकीन दिलाए। तुम्हारा लहजा तुम्हारा साथ क्यों नहीं दे रहा? बलाज खानज़ादा ने गुस्से से कहा। तो हारिब की गलती पर तुम हारिब की गलती पर पर्दा डाल रही थी। वो बाबा अपने पोते को बुलाओ। उसकी हिम्मत कैसे हुई मेरी बेटी पर, सरदार बलाज खानज़ादा की बेटी पर हाथ उठाने की? उसे हिसाब देना होगा। हशमत अली, बलाज खानज़ादा बोला नहीं धाड़ा था। उसकी धाड़ सबके दिल कांपने लगे। साईं भूल हो गई, माफ कर दे। हशमत अली तो खुद सच्चाई से वाकिफ नहीं था। वो क्या कहता? बलाज खानज़ादा को गुस्से में देखकर अरूब की आंखों में खौफ उतर आया। मैं जा रहा हूँ अपनी बेटी को लेकर। अपने पोते से कहना उसे इस गुस्ताखी का खमियाजा भुगतना पड़ेगा। बलाज खानज़ादा के खड़े होते घुरा कर कहा। रूप और अरूब भी खड़ी हो गई, पर हारिब से दूर जाने का सोचकर ही अरूब की रूह फना हुई। नहीं बाबा, हारिब ने कुछ नहीं किया है और मैं हारिब को छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी। अरूब ने हिम्मत करते कहा। चुप रहो तुम। वो होता कौन है तुम पर हाथ उठाने वाला, और कितनी बार वो तुम पर हाथ उठा चुका है बोलो? बलाज खानज़ादा की आंखें गुस्से से लाल हुई। नहीं उठाया हारिब ने हाथ। मामा, गलती मेरी ही थी। हारिब को गुस्सा आ गया था बस, और कुछ नहीं। वो मुझसे बहुत मोहब्बत करते हैं। अरूब ने रूप के दोनों हाथ थामकर रोते हुए कहा। वो हारिब से दूर हरगिज नहीं जाना चाहती थी। हशमत अली और ज़रीना परेशान खड़े थे। बहुत गुस्सा आता है तुम्हारे पोते को। मैंने आज तक अपनी बेटी पर हाथ नहीं उठाया, और उसकी इतनी जुर्रत। बलाज खानज़ादा का गुस्सा कम ही नहीं हो रहा था। हशमत अली बेचारा चुप ही रहा। रूप अरूब की आंखों में हारिब के लिए मोहब्बत महसूस कर चुकी थी। उसने बलाज खानज़ादा के गुस्से को ठंडा करना चाहा, पर जब बलाज खानज़ादा को गुस्सा आता था, किसी की इतनी मजाल जो उससे पंगा ले। बलाज खानज़ादा ने अरूब का हाथ थामा और उसे अपने साथ ले जाने लगा। नहीं बाबा, हारिब घर पर नहीं है। मैं कैसे आपके साथ चली जाऊं? अरूब ने रोते हुए कहा। मैं बाप हूं तुम्हारा, उसकी इजाजत की जरूरत नहीं है। पहले वो तुम्हें मारने की सजा भुगतेगा, फिर मैं सोचूंगा तुम्हें उसके साथ रहना है या नहीं। मुझ पर तुम बोझ नहीं हो, समझी? बलाज खानज़ादा ने अपना लहजा इतना बलाज खानज़ादा का लहजा इतना सख्त था कि अरूब मजीद कुछ बोल ना सकी। बलाज खानज़ादा उसका हाथ थामे उसे घर से बाहर ले गया। रूप भी इनके पीछे थी। अरूब ने मुड़कर एक नज़र हशमत अली और ज़रीना की तरफ देखा, जो बेबसी की मूरत बने खड़े थे। बलाज खानज़ादा अरूब को हारिब से दूर ले गया था। आज ही तो इनकी मोहब्बत की इब्तदा हुई थी, और आज ही वो दोनों बिछड़ गए थे। कौन जानता था ये जुदाई का सफ़र अब लंबा होने वाला है। अरूब सारे रास्ते आंसू बहाती रही। रूप, रोना बंद करो मेरी जान। रूप ने उसे अपने साथ लगाकर कहा। मामा बाबा को समझाएं। हारिब ने जानबूझकर मुझे नहीं मारा, गलती मेरी ही थी। आगे बैठा बलाज खानज़ादा रूप की बात सुन रहा था। तुम बच्ची हो अभी, तुम्हें मर्द की फितरत का अंदाजा नहीं है। एक बार हाथ उठा ले तो इसे आदत पड़ जाती है। हारिब को सजा मिल के रहेगी। बलाज खानज़ादा ने गुस्से से दांत पीसते कहा। तो अरूब फूट फूट कर रोने लगी। चुप हो जाओ अरूब, तुम्हारे बच्चे की सेहत पर बुरा असर पड़ेगा। रूप ने अरूब के आंसू साफ करते कहा, तो अरूब अपनी जगह साकित रह गई। वो तो भूल ही गई थी कि वो हारिब पर जो इल्ज़ाम लगा चुकी है, बस वो और हारिब ही सच जानते हैं। बाकी सबकी नज़रों में हारिब गुनाहगार है, और इसे सबके सामने अरूब ने गुनाहगार बनाया था। अरूब की आंखों में आंसू जम गए। वो एकदम फटी फटी नज़रों से रूप की तरफ देखने लगी।
جو سامنے دیکھ رہی تھی، یا اللہ حارب کو میرے پاس بھیج دے، میں اس کے بغیر خوش نہیں ہوں۔ آج ہی میں نے ان سے وعدہ کیا کہ میں انہیں چھوڑ کر نہیں جاؤں گی، اور آج ہی ہم الگ ہو گئے۔ یا اللہ یہ جدائی زیادہ دن کی نہ ہو، ورنہ میں حارب کو کھو دوں گی۔ اروپ کی آنکھوں میں آنسو نکل کر اس کی گود میں رکھے ہاتھوں پر گرے۔ ماں میری بات تو سنو۔ مہر غصے سے روتے ہوئے اپنے کمرے میں جا رہی تھی اور مصطفیٰ اس کے پیچھے پیچھے تھا۔ وہ کمرے میں گئی اور دروازہ غصے سے زور سے بند کیا۔ دھاڑ کی آواز پر دروازہ بند ہوا۔ مصطفیٰ جو مہر کے پیچھے پیچھے تھا دروازے میں اس کا ہاتھ آتے بچا۔ اس نے غصے سے بند دروازے کو گھورا۔ مہر کمرے میں بیڈ پر اوندھے منہ گری اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ تم دروازہ کھول رہی ہو یا نہیں؟ مصطفیٰ نے بند دروازے پر مکہ مار کر غصے سے کہا۔ نہیں، چلے جائیں یہاں سے، ایک نمبر کے جھوٹے ہیں آپ۔ مجھے بہلا رہے تھے کہ میں لندن نہیں جاؤں گا اور اندر ہی اندر جانے کی تیاریاں کر رہے تھے۔ دھوکے باز انسان۔ مہر اندر سے چیخی۔ پاگل لڑکی، بڑے پاپا مذاق کر رہے تھے اور تم بے وقوف سیریس ہو گئی۔ میں تمہیں چھوڑ کر جا سکتا ہوں کیا؟ مصطفیٰ کو مہر کا دھوکے باز کہنا برا لگا تھا، پر وہ برداشت کر گیا تھا۔ مجھے کچھ نہیں سننا، میری فیلنگز کی کوئی اہمیت نہیں ہے آپ کے آگے، مجھے آپ کی شکل بھی نہیں دیکھنی۔ مہر نے ہچکیوں سے روتے ہوئے کہا۔ اب تم حد سے بڑھ رہی ہو، اس سے پہلے کہ میرا دماغ گھومے دروازہ کھولو۔ مصطفیٰ نے دروازے پر پھر سے مکہ مارتے کہا۔ نہیں کھولوں گی۔ کیا کر لو گے؟ مہر ضد پر اڑی تھی۔ آخری بار کہہ رہا ہوں دروازہ کھولو، ورنہ بہت پچھتاؤ گی تم۔ مصطفیٰ نے غصے میں لب بھینچے۔ میں نے کہا نا نہیں کھولوں گی۔ مہر غصے سے چیخی تو مصطفیٰ نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ کچھ دیر غصے سے بند دروازے کو گھورتا رہا، پھر خاموشی سے پلٹ گیا۔ مہر نے کچھ دیر خاموشی محسوس کی تو اسے فکر ہونے لگی۔ اسے تو لگا تھا مصطفیٰ اس کی جان ہی نہیں چھوڑے گا، اسے منائے گا، پر باہر سے اب کوئی آواز نہیں آ رہی تھی۔ مہر اٹھی اور آہستہ سے دروازہ کھول کر باہر جھانکا، پر کمرے کے باہر نہ بندہ نہ بندے کی ذات۔ مہر نے یقین کرنے کے لیے کہ واقعی مصطفیٰ باہر نہیں ہے، وہ پورا دروازہ کھول کر باہر نکل آئی، پر باہر مصطفیٰ ہوتا تو دکھائی دیتا نا۔ یہ کہاں چلے گئے؟ مجھے منایا بھی نہیں۔ مہر روحانسی ہو گئی۔ تم اپنی شکل دکھاؤ گی تو مناؤں گا نا۔ مصطفیٰ نے پیچھے سے جھک کر مہر کے کان میں سرگوشی کی تو مہر ایک دم اچھل پڑی۔ اللہ، ڈرا دیا مجھے، میری ہارٹ بیٹ بڑھا دی۔ مہر نے اپنے دھک دھک کرتے دل پر ہاتھ رکھتے کہا۔ اللہ، تم اتنی ڈرپوک کیوں ہو؟ چلو چیک کراؤ اپنی ہارٹ بیٹ۔ مصطفیٰ نے مسکرا کر کہتے مہر کی دھڑکنوں کے مقام پر اپنا دایاں ہاتھ رکھ کر اس کی دھڑکنیں محسوس کی۔ مصطفیٰ کا لمس اپنی دھڑکنوں کے مقام پر محسوس کرتے مہر شرم سے سرخ پڑ گئی۔ کوئی آ جائے گا۔ مہر نے شرم سے اناری ہوتے آہستہ سے مصطفیٰ کا ہاتھ اپنی دھڑکنوں سے ہٹا دیا۔ تو چلو کمرے میں چل کر سب کچھ محسوس کر لیتے ہیں، مصطفیٰ نے بے باکی سے کہا تو مہر نے غصے سے گھورا۔ کمرے میں کیوں؟ آپ لندن گئے۔ مہر نے کمر پر ہاتھ رکھ کر تڑک کر کہا اور کمرے میں چلی گئی۔ اس سے پہلے وہ پھر سے دروازہ لاک کرتی، مصطفیٰ نے اس کی سوچ ناکام کر دی۔ لندن بھی چلا جاؤں گا، پر تمہیں ساتھ لے کر، ہنی مون منانے۔ مصطفیٰ نے دروازہ بند کیا اور مہر کو کمر سے پکڑ کر اپنی طرف کھینچا۔ مجھے نہیں منانا آپ کے ساتھ ہنی مون، مہر نے مصطفیٰ کے سینے پر سر رکھتے روٹھے ہوئے انداز میں کہا۔ اچھا چلو، جیسے تمہاری مرضی۔ لندن میں لڑکیوں کی کمی تھوڑی ہے، میں کسی کے ساتھ بھی ہنی مون منا لوں گا۔ مصطفیٰ نے مہر کے کندھے سے پہلے بال ہٹائے، پھر تھوڑی سی شرٹ کھسکا کر اس کے برہنہ کندھے پر زور سے دانت گاڑے۔ مہر کی ہلکی سی سسکی نکلی۔ بہت شوق ہے ہنی مون منانے کا؟ مہر بھی کہاں کم تھی۔ مصطفیٰ نے اسے بائٹ کی تو اس نے مصطفیٰ کی گردن پر سائڈ پر ناخن مارے۔ تمہاری سوچ ہے، جتنا شوق چڑھا ہوا ہے۔ مصطفیٰ نے اپنی گردن پر انگلی سے چھوا تو خون کی ننھی سی بوندیں اس کی انگلی پر لگی۔ تو جائیں پھر منا لیں ہنی مون۔ مہر نے مصطفیٰ کے سینے پر ہاتھ رکھ کر اسے غصے سے دھکا دیا۔ تمہارے ساتھ منانا ہے میری جان۔ مصطفیٰ 2 قدم لڑکھڑایا، پھر 2 قدم ہی آگے بڑھ کر اس نے مہر کے بال پیچھے مٹھی میں جکڑے اور اس کے نرم گداز ہونٹوں پر جھک گیا۔ مصطفیٰ میں کچھ سوچ رہی تھی۔ مصطفیٰ نے مہر کے ہونٹوں کو آزادی بخشی تو مہر مسکرا کر بولی۔ تم سوچتی بھی ہو؟ گریٹ، مصطفیٰ نے شرارت سے کہا تو مہر نے اسے آنکھیں دکھائیں۔ اچھا سوری، بتاؤ کیا سوچ رہی تھی؟ مصطفیٰ پوری طرح مہر کی طرف متوجہ ہوا۔ میں سوچ رہی تھی ہم ابھی ایک دوسرے سے دور نہیں رہتے، ہماری ویڈنگ نائٹ پر تو ہم نے ایک دوسرے کو سانس ہی نہیں لینے دینا۔ مہر نے معصومیت سے کہا۔ تمہارے تو 2 ویڈنگ نائٹ، اتنا رومانس کروں گا کہ تمہارا دل ہی نہیں چاہے گا مجھ سے دور ہونے کو۔ مصطفیٰ نے مہر کی شہرت پر انگوٹھا پھیرتے کہا۔ میں تو خود آپ کی باہوں میں رہنا چاہتی ہوں، میری راتیں آپ کی باہوں میں گزرے، ایک پل کے لیے بھی ہم جدا نہ ہوں۔ مہر نے شدت سے مصطفیٰ کے گلے لگ کر کہا تو مصطفیٰ نے بھی اس کی کمر پر اپنی باہوں کی گرفت مضبوط کر لی۔
हारिफ किरण को छोड़कर घर वापस आया तो दरवाजा खुला था। वो अंदर आया तो सहन में चारपाई पर हशमत अली सर झुकाए बैठा था। साथ जरीना बैठी सोचों में गुम थी। सामने टेबल पर 4 कप चाय के पड़े थे। अस्सलाम वालेकुम। हारिफ ने चाय के कपों की तरफ देखते सलाम किया। कोई आया था क्या? हारिफ ने सलाम करते साथ ही सवाल कर डाला। फिर उसने खोजती नजरों से इधर उधर अरूब को ढूंढा। फिर जब उसे महसूस हुआ कि उसके सलाम का जवाब इन दोनों में से किसी ने नहीं दिया तो हारिफ ने बारी बारी हशमत अली और जरीना की तरफ देखा, जो संजीदगी से सोचों में गुम थे। दादा साईं, खैरियत? सब ठीक है ना? और अरूब कहाँ है? कमरे में है क्या? हारिफ खुद ही सवाल जवाब कर रहा था। इसके पूछने पर हशमत अली ने सर उठाकर हारिफ की तरफ देखा, जो सवालिया नजरों से उसी की तरफ देख रहा था। हशमत अली आहिस्ता से खड़ा हुआ। चट्टाह! हशमत अली के हाथ का थप्पड़ हारिफ के गाल पर पड़ा। जरीना ने सहम कर हारिफ की तरफ देखा, जो खुद बेयकीनी से हशमत अली की तरफ देख रहा था। दादा साईं, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई अरूब बेटी पर हाथ उठाने की? इससे पहले हारिफ थप्पड़ की वजह पूछता, हशमत अली ने गुस्से से धाड़ा। हशमत अली के अल्फाजों पर हारिफ को थप्पड़ की वजह समझ में आ गई। माफ कर दे, आइंदा ऐसा नहीं होगा। हारिफ को लगा हशमत अली ने अरूब के गाल पर थप्पड़ का निशान देख लिया है। वो तुम्हारे पास होगी तो तुम ऐसा कुछ करोगे ना? हशमत अली ने तासुफ से देखा। क्या मतलब? कहाँ है अरूब? हारिफ का दिल एकदम बंद हुआ। सरदार साईं आए थे, तुम्हारा कारनामा अपनी बेटी के गाल पर देखा तो ले गए उसे। हशमत अली के बताने पर हारिफ को लगा घर की पूरी छत उसके सर पर आन गिरी। नहीं, ऐसे कैसे ले गए? बीवी है वो मेरी। हारिफ को लगा वो अभी टूटकर चकनाचूर हो जाएगा। बीवी है तो बीवी की तरह रखते। हाथ क्यों उठाया उस पर? हशमत अली ने गुस्से से जबड़े भींचे। मैं माफी मांग चुका हूँ अरूब से, और वो माफ भी कर चुकी है। सरदार साईं, मेरी बीवी को क्यों ले गए? अब वो सिर्फ उनकी बेटी नहीं, मेरी बीवी है, मेरी मोहब्बत है। हारिफ अरूब को घर न पाकर पागल हो रहा था। वो ले गए हैं अपनी बेटी को, और तुम उसे थप्पड़ रसीद करने का नतीजा भुगतो अब। हशमत अली के अल्फाजों पर हारिफ ने अपने बाल नोचे। मैं जा रहा हूँ अरूब को लेने। मेरी बीवी है वो, हवेली से निकाल चुके हैं उसे। फिर किसकी इजाजत से मेरे घर से ले गए? हारिफ तेज कदम लेता घर से निकल गया। हशमत अली उसे रोकता रह गया, पर हारिफ को अभी सिर्फ अरूब के पास जाना था। वो कैसे अपनी अरूब के जाने पर हाथ धरे बैठ जाता? अगर वो घर होता तो उसे जाने ही ना देता। हारिफ खान हवेली के लिए निकल पड़ा। हारिब खान हवेली के लिए निकल तो पड़ा, पर वो ये नहीं जानता था उसे खाली हाथ लौटना पड़ेगा। अंदर एक और क़यामत उसकी मुंतज़र होगी। एक और सच उसके सामने आएगा जो उसकी ज़ात तहस-नहस कर देगा। बलाज खानज़ादा की गाड़ी हवेली के मेन गेट से अंदर दाखिल हुई। अरूब ने सर उठाकर हवेली की तरफ देखा। पूरे 1 महीने बाद वो हवेली वापस आ रही थी, पर उसने इस तरह वापसी नहीं सोची थी। वो हारिब के संग खुश दिली से हवेली आना चाहती थी। बलाज खानज़ादा गाड़ी से निकला तो रूप के साथ अरूब भी गाड़ी से निकल आई। अरूब, बहरोज खानज़ादा गाड़ी की आवाज़ सुनकर बाहर आया, पर बलाज खानज़ादा और रूप के साथ अरूब को देखकर उसे हैरत के साथ खुशी भी हुई। लाला! अरूब भागकर बहरोज खानज़ादा के गले लग गई। अरूब, मेरी गुड़िया! बहरोज खानज़ादा की आंखें नम हो गईं। वो सब कभी भी एक दूसरे से अलग नहीं रहे थे, यहाँ तक कि महर और मुस्तफ़ा और इबादत भी। ऐसा पहली बार हुआ था। अरूब 1 महीना हवेली से बाहर रही थी। लाला, आप बाबा को समझाए ना। हारिफ ने मुझ पर जानबूझकर हाथ नहीं उठाया। अरूब को बस एक ही बात सता रही थी कि कहीं वो हारिफ से जुदा ना हो जाए। उसने बहरोज खानज़ादा के गले लगते ही अपने दिल की बात दोहराई। बहरोज खानज़ादा ने हैरत से पहले अरूब की तरफ देखा, फिर बलाज खानज़ादा और रूप की तरफ। अंदर चलो, फिर बात करते हैं। बलाज खानज़ादा संजीदगी से कहकर हवेली के अंदरून हिस्से की तरफ चला गया। उसके पीछे बहरोज खानज़ादा, रूप और अरूब भी चले गए। थोड़ी देर में ये बात पूरी हवेली में फैल चुकी थी कि अरूब हवेली वापस आ गई है। इस वक्त हवेली के सब अफराद डाइनिंग हॉल में बैठे थे। बलाज खानज़ादा ने उन्हें अरूब के वापस आने की वजह बता दी थी। सबको सुनकर हारिफ की जुर्रत पर हैरत हुई थी, जिसने सरदार बलाज खानज़ादा की बेटी पर हाथ उठाकर अपने बुरे वक्त को दावत दी थी। मैं तो कहती हूँ इस लड़के को नजर बंद कर दो। हिम्मत तो देखो इसकी, सरदार की बेटी पर हाथ उठाया। अलीना ने चलती जलती पर तेल का काम किया। मैंने कहा ना, मेरी गलती थी, वो शोहर है मेरा। अगर हाथ उठा दिया तो इसने खुद को भी सजा दी है। अपना हाथ जख्मी कर लिया उसने। सुना आप सबने? अरूब सफाइयां पेश करते करते थक गई थी। सजा तो उसे मैं दूंगा। उसने पहले भी तुम्हारी मासूमियत का फायदा उठाया और अब भी उसने तुम पर हाथ उठाया। अगर मामला घर का ना होता तो मैं उसे कल पंचायत में घसीटता। बलाज खानज़ादा को बस इसी बात का दुख था कि रूह ने उसका मान तो तोड़ा। तोड़ा नहीं बाबा,
آپ حارث کو کچھ نہیں کہیں گے، وہ میرے شوہر ہیں۔ اروب کو بلاج خانزادہ سے خوف آ رہا تھا کیونکہ اس کی شفافیت وہ بہت اچھے سے جانتی تھی۔ ہم اس کا فیصلہ بھی ہو جائے گا، بلاج خانزادہ نے پرسوچ انداز میں کہا۔ بابا، اروب نے بے بسی سے صرف اتنا ہی کہا، جاؤ چینج کرو اور کھانا کھا کر آرام کرو۔ بلاج خانزادہ نے اروب کو اشارہ کیا تو وہ اروب کا ہاتھ پکڑ کر اسے اٹھانے لگی۔ ٹھیک ہے، میں آپ کے کہنے پر آ تو گئی، پر حارث مجھے لینے ضرور آئے گا اور میں اس کے ساتھ چلی جاؤں گی۔ اروب نے اپنا فیصلہ سنایا اور غصے سے اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ بلاج خانزادہ نے اس کی پشت کو غصے سے گھورا۔ وہ غصہ اور ضد کرنے کے معاملے میں اپنے باپ پر گئی تھی۔ بلاج خانزادہ نے تعصب سے سوچا۔ اروب نے ملازمہ سے کہہ کر اس کے کمرے میں کھانا بھجوا دیا۔ بابا، اگر اروب حارث کے ساتھ خوش ہے، اسے اعتراض نہیں ہے تو آپ معاف کر دیں حارث کو۔ بہروز خانزادہ نے اپنی رائے دی۔ تمہاری رائے سن کر مجھے گاؤں کے مستقبل کی فکر ہونے لگتی ہے۔ اگر تم گدی پر بیٹھ گئے تو پتہ نہیں کیا الٹ پلٹ فیصلے کر کے گاؤں کا سکون برباد کر دو گے۔ بلاج خانزادہ نے غصے سے دانت پیستے کہا، تو مصطفیٰ، عبادت اور مہر نے اتنی سیریس سچویشن میں بھی اپنی ہنسی بمشکل کنٹرول کی۔ بہروز خانزادہ نے ان تینوں کو غصے سے گھورا۔ اگر میں نے حارث کا یوں اروب پر ہاتھ اٹھانا نظر انداز کر دیا تو کل کو وہ پھر اروب پر ہاتھ اٹھائے گا اور وہ پاگل یہی سوچ کر چپ ہو جائے گی کہ غلطی اس کی تھی۔ بلاج خانزادہ کا بس نہیں چل رہا تھا، وہ حارث کو اپنے سامنے لائے اور اسے اروب کے گال پر تھپڑ رسید کرنے کی ایسی سزا دے کہ وہ یاد رکھے۔ آج کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ایپیسوڈ میں کل پھر لے کر آؤں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔